बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, मैं 16 जून है और दिन है जुमे का। मैं अक्सर अपनी वीडियोस में वासिफ अली वासिफ साहब के ये जुमले कहता हूं जिसमें वो फरमाते हैं कि जिस शख्स के ऊपर अल्लाह ताला का खास साया हो, जिस शख्स के ऊपर अल्लाह ताला का खास करम हो, उस शख्स को हराया नहीं जा सकता, उस शख्स को गिराया नहीं जा सकता, क्योंकि वो शख्स ऑलरेडी अल्लाह ताला के खास साये में चल रहा होता है। यूं लग रहा है कि वाकई कुदरत इमरान खान के ऊपर मेहरबान है। इसी वजह से तमाम तर कोशिशों के बावजूद, इसी वजह से पूरा जोर लगाने के बावजूद कल कराची में होने वाले मेयर के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के मुर्तजा वहाब सिद्दीकी जीत कर भी हार गए। इमरान खान की हमायत याफ्ता उम्मीदवार हाफिज नईमुर रहमान हार कर भी जीत गए। 24 घंटों के अंदर चीजें तब्दील हो गई। इमरान खान के हक में अचानक चीजें बेहतर होना शुरू हो गई हैं। कल कराची के मेयर के इंतखाबात में क्या कुछ हुआ, मेरे पास इस हवाले से कुछ बड़ी एक्सक्लूसिव तफसीलात हैं, मैं आपके सामने रख देता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि एक ऐसा उम्मीदवार जिसके पास अक्सरियत थी, जो बल्दियाती इंतखाबात जीत कर आया था, जिसके पास नंबर्स पूरे थे, जिसके पास दीगर सियासी जमातों की सपोर्ट थी, वो हार गया। और एक ऐसा शख्स जिसके पास नंबर्स पूरे नहीं थे, जो बल्दियाती इंतखाबात लड़कर चेयरमैन नहीं बना था, वो कराची का मेयर बन गया। इस हवाले से मेरे पास क्या अपडेट्स हैं, क्या तफसीलात हैं, मैं आपको बता देता हूं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के 18 चेयरमैन, वो 18 चेयरमैन जिन्होंने हाफिज नईमुर रहमान को वोट देना था, वो इंतखाबात से 24 घंटे पहले अचानक गायब हो गए। कहा गया कि उनका जमीर जाग गया है, कहा गया कि उन्होंने हाफिज नईमुर रहमान को वोट नहीं देना, ना वो मुर्तजा वहाब सिद्दीकी साहब को वोट देना चाहते हैं। वो तमाम लोग गायब हो गए हैं। 24 घंटों के अंदर पूरी कहानी खुल गई कि वो 18 लोग कहां कैद थे, किस बंगले में थे, उस बंगले के बाहर कौन से स्पेशल कमांडोज तैनात थे। मैं आपको बता देता हूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 18 चेयरमैन जिन्होंने कल हाफिज नईमुर रहमान को वोट देना था और कराची का मेयर मुंतखब करवाना था, उनको इंतखाबात से तकरीबन 16-18 घंटे पहले कराची के एक बंगले में कैद कर दिया गया। बंगले को ताला लगा दिया गया और बंगले के बाहर स्पेशल कमांडोज तैनात कर दिए गए। खबर यह है कि वो स्पेशल कमांडोज कल कराची में एक बंगले के बाहर डिप्यूट थे, जो वजीर आजम के साथ, सदर मुमलिकत के साथ, गवर्नर साहिबान के साथ या वुज़रा आला के साथ होते हैं। यानी वीवीआईपी सिक्योरिटी में कल उन 18 चेयरमैनों को पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के एक बंगले के अंदर रखा गया कि किसी तरीके से ये आर्ट्स काउंसिल ना पहुंच सके, किसी तरीके से ये हाफिज नईमुर रहमान को वोट ना दे सके। ये नहीं पता कि उनको कुछ पैसे दिए गए हैं, जोर जबरदस्ती रखा गया या कुछ भी है। मेरे पास इस हवाले से कोई इतलात नहीं है, लेकिन ये इतला कंफर्म है कि एक ही जगह में 18 पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग मौजूद थे और उनको घर से बाहर कराची के इलाके डिफेंस के एक बड़े बंगले से बाहर निकलने की इजाजत नहीं थी। किसी भी शख्स को, किसी एक उम्मीदवार को यह अलाउ नहीं था कि वो अपने अहले खाना को मिल सके, वो निकल सके बाहर बंगले के, क्योंकि बंगले के बाहर स्पेशल कमांडोज तैनात थे। और वो कमांडोज कौन थे, मैंने आपको बता दिया कि वो वीवीआईपी सिक्योरिटी के लोग थे, जो इंश्योर कर रहे थे कि ये 18 लोग हाफिज नईमुर रहमान को वोट ना दें। इसी वजह से एक अक्सरियती उम्मीदवार हार गया, एक अकलियती उम्मीदवार जीत गया। जिसके बाद नंबर्स पूरे थे वो हार गया, जिसके बाद नंबर्स कम थे वो जीत गया। कल जो कुछ हुआ है मेयर के इंतखाबात में वो सबको पता है। मैंने कल भी ये बात कही थी कि मेयर के इंतखाबात में जनरल इलेक्शंस की रिहर्सल हुई है। 2023 में होंगे आम इंतखाबात या 24 में होंगे, जब भी होंगे वही कुछ होगा जो मेयर के इंतखाबात में हुआ। दूसरी खबर यह है कि एक ऐसा शख्स पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा मेयर बना है जो बल्दियाती इंतखाबात लड़के नहीं आया। यानी मेयर बनने वाला जो बंदा है उस पर जरूरी है कि वो बल्दियाती इंतखाबात लड़े, चेयरमैन मुंतखब हो, उसके बाद वो मेयर बने। लेकिन मुर्तजा वहाब सिद्दीकी साहब ने बल्दियाती इंतखाबात लड़े नहीं और वो सीधा मेयर बन गए। लोकल बॉडीज कानून के अंदर तरमीम की गई और वो तरमीम सिर्फ मुर्तजा वहाब सिद्दीकी साहब के लिए की गई ताकि वो बगैर बल्दियाती इंतखाबात को लड़े हुए सीधा ऊपर आकर मेयर बन जाएं। वो कानून में तरमीम ये थी कि कोई भी अनइलेक्टेड बंदा, कोई भी शख्स, यानी मैं
آپ کراچی کا میئر بن سکتے ہیں اور میئر بننے کے 6 مہینے کے اندر اندر ہم چیئرمین کا الیکشن لڑیں، یعنی یونین کونسل کی چیئرمین کا الیکشن لڑیں، اور اس کے بعد ہم جو ہے وہ میئر کی کرسی کے اوپر برا جمان رہیں۔ یعنی یہ ایسا ہی ہے کہ میں کہوں یا آپ کہیں کہ مجھے وزیر اعظم بنا دیا جائے، میں وزیر اعظم بننے کے 6 مہینے بعد ایم این اے کا الیکشن لڑوں گا، یا مجھے وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے، میں وزیر اعلیٰ بننے کے 6 مہینے بعد پنجاب اسمبلی کا یا کسی اور اسمبلی کا الیکشن لڑوں گا، اور اس کے بعد میں اپنے وزارت اعلیٰ یا وزیر اعظم کا عہدہ جو ہے وہ جاری رکھوں گا۔ ایک ایسا شخص جس نے بلدیاتی الیکشن ہی نہیں لڑا، جو چیئرمین ہی منتخب نہیں ہوا، عوام نے اس کو ووٹ ہی نہیں دیے، پارٹی نے اس کو میئر بنا دیا، اب بڑی آرام سے، چکے وہ میئر ہیں، وہ 6 مہینے کے اندر یونین کونسل میں چیئرمین کا الیکشن لڑیں گے، بڑی آرام سے وہ جیت جائیں گے، اور پھر وہ میئر کے عہدے کے اوپر جو ہے وہ برا جمان رہیں گے، اس معاملے کو کنٹینیو کریں گے۔ کل میئر کے الیکشنز ایسے ہوئے ہیں، 2 چیزیں وہ سامنے آئی ہیں جس نے پورا میئر کا الیکشن جو ہے اس کو بتا دیا کہ عمران خان کا کہا ہوا ایک ایک لفظ ٹھیک ہے۔ عمران خان گزشتہ کئی عرصے سے جو بات کر رہے تھے، وہ کل خود جب جماعت اسلامی کے ساتھ ہوا، حافظ نعیم الرحمان کے ساتھ ہوا، تو انہوں نے بھی وہی بات کرنا شروع کر دی کہ عمران خان بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے۔ میں نے اسی لیے شروع میں کہا کہ قدرت عمران خان کے اوپر مہربان ہے، پورا زور لگایا گیا کہ کسی طریقے سے مرتضی وہاب صدیقی بغیر متنازع ہوئے، بغیر کوئی تنازع کھڑے کیے ہوئے وہ میئر بن جائیں، لیکن 24 گھنٹوں کے اندر وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں جو کسی نے نہیں سوچی تھی۔ یعنی کراچی میں اس بنگلے کے اندر جہاں پر 18 پاکستان تحریک انصاف کے لوگ موجود تھے، وہاں سے اب ویڈیوز آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اس کے باہر جو کمانڈوز تعینات تھے، انہوں نے ان 18 لوگوں کو کیسے قید کیا ہوا تھا، یہ ویڈیوز اب سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ کر رہی ہیں۔ یعنی اس طریقے سے کل کراچی میں میئر کا الیکشن ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی نے جمہوریت کا وہ جنازہ نکالا، میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے، یہ کہنے والی جماعت نے جمہوریت سے بہترین انتقام لیا ہے۔ یعنی اس سے زیادہ مذاق نہیں ہو سکتا کہ آپ نے زور زبردستی، چونکہ آپ کی ایک صوبے میں حکومت ہے، آپ نے 18 لوگوں کو اٹھایا، ان پہ پہلے پرچے دیے، مختلف مقدمات میں نامزد کیا، ایک گھر کے اندر ڈالا، وزیر اعلیٰ کی سیکیورٹی اس گھر کے باہر تعینات کی، یعنی پورا اپنا دھڑلے سے جو ہے وہ میئر کا الیکشن لڑا، اور ایک ایسے بندے کو میئر بنا دیا جو بلدیاتی الیکشن لڑ کے ہی نہیں آیا، جو چیئرمین ہی نہیں بنا، جس کو ووٹ ہی نہیں پڑے، وہ بلدیاتی الیکشن سے دور دور تک جو ہے وہ چیئرمین نہیں بن سکا، اس کو میئر بنا دیا۔ اور مزیدار بات یہ ہے کہ یہ جو لوکل باڈیز قانون کے اندر ترمیم کی گئی ہے، یہ بھی خود مرتضی وہاب صدیقی نے کی تھی جب یہ وزیر قانون تھے، انہوں نے خود قانون بنایا، خود اپنے آپ کو استثنا دیا کہ میں ان الیکٹڈ، بغیر الیکشن لڑے، بلدیاتی انتخابات لڑے میئر بن سکتا ہوں، اس کے 6 مہینے بعد میں الیکشن لڑوں گا، خود ہی جا کر گورنر سندھ سے وہ دستخط کروائے اور خود ہی یہ بل پاس کر دیا، اور اب میئر بن گئے۔ پاکستان میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے سب کو سب کچھ پتا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھنی ہے کہ پچھلے 24-48 گھنٹوں کے اندر جماعت اسلامی کو یہ پتا چل گیا کہ عمران خان بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے۔ میں آپ کو اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔